ज़ुबैरी साहब, मैं चाहूँगा आप बात मुकम्मल करें, फिर मैं हाफ़िज़ एहसान साहब की तरफ भी जाऊँगा। जो हाफ़िज़ एहसान साहब ने बात की, मैं आसानी के लिए बात कर रहा हूँ ताकि लोगों को समझ आ जाए। तो उन्होंने कहा दो, एक टेक्निकल इंटरप्रिटेशन है, एक दूसरी उन्होंने दो यानी जो हमें पॉसिबल जो आ सकते हैं फैसले, उस पर बात की। आप इन दोनों को कैसे कंपेयर करते हैं, अगर आपने हाफ़िज़ साहब को सुना हो? ज़ुबैरी साहब। अनफॉर्चुनेटली मैंने उनको नहीं सुना, लेकिन जो भी सिनारियो है मेरे ख्याल से एक ही सिनारियो है कि फैसले तो ज़ाहिर बात दो ही आ सकते हैं, या तो उनको सीटें मिलेंगी या नहीं मिलेंगी, उनको मिलेंगी नहीं मिलेंगी, या दूसरों में तकसीम होंगी या नहीं होंगी, यही सिनारियो है। और उसके अलावा तीसरा कोई सिनारियो नहीं है। मेरा व्यू ये है कि सिंपल, क्योंकि इन्होंने पीटीआई वालों ने अपना फॉर्म लड़ा था, इन्होंने सुन्नी इत्तेहाद में अगर शमूलियत भी इख्तियार कर ली, लेकिन कोर्ट को ये देखना है कि अगर ये इस वजह से उन्होंने शमूलियत इख्तियार पड़ी क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने उनको आज़ाद डिक्लेयर कर दिया। अगर इस कोर्ट इस नतीजे पहुंचती है कि ये उनका फैसला गलत था, ये इनका आज़ाद नहीं थे, इनकी हैसियत बरकरार है एस पीटीआई होल्डर, तो ये सीटें उनको मिलनी चाहिए। जब उनको अगर मिल जाएंगी तो फिर डिस्ट्रीब्यूशन की बात खत्म हो जाएगी। दूसरी बात है, अगर उन्होंने कहा कि जी ये आज़ाद हो गए क्योंकि उनसे सिंबल ले लिया, जो मैं समझता हूँ नहीं है, फिर कोर्ट को देखना होगा कि अगर उन्होंने उसमें शामिल हुए, फिर वो सारे इशूज आ जाएंगे कि उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद ने इलेक्शन लड़ा अपने उस पर, या आज़ाद हैसियत से उनके लीडर ने लड़ा। फिर वो उनको देखना होगा कि वो जो केपी में कुछ सीटें दे दी गई उनको, जबकि कोई पार्टी ने जीता नहीं था, बाप पार्टी ने, लेकिन उनको वहाँ की सीटें मिल गई थी। खुद इलेक्शन कमीशन का एक ऑर्डर मौजूद जो आज आई थिंक कोर्ट को भी दिखाया गया। तो ये सारी चीजें, लेकिन जो मैं समझता हूँ कि सीटें उनको मिले या ना मिले, दूसरी जो जमातें हैं उनको उसका शेयर नहीं मिल सकता, क्योंकि आइन में लिखा हुआ है क्लियरली कि आपकी जितनी सीटें आप जीतेंगे नेशनल असेंबली, उसके हिसाब से आप जो आपकी सीटें आर्टिकल 51 में लिखी हुई है माइनॉरिटीज की और अकलियतों की और ख़वातीन की, उसकी सीटों के आप हकदार होंगे, उससे ज्यादा आपको नहीं मिल सकती। फिर तीसरी बात ये कहनी होगी जी फिर उन सीटों का क्या होगा, वो खाली होगी, उस बेशक वो खाली रहें, क्योंकि उनको ये थोड़ी है कि जो पार्टी है उसमें उन्होंने शमूलियत भी इख्तियार नहीं की उन आज़ाद लोगों ने, तो उनको उससे ज्यादा उसका शेयर मिल जाएगा, क्योंकि अगर वो शामिल होते तो उसके साथ उनका शेयर बनता है। तो यहाँ तो वो शामिल नहीं है, उन्होंने तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत इख्तियार की है। तो ये सिनारियो मेरे हिसाब से जो फैसला आना चाहिए, होपफुली ये फैसला आएगा कि ये इलेक्शन कमीशन की बिल्कुल ज्यादती थी, उन्होंने उनको आज़ाद डिक्लेयर किया, ये सीटें पीटीआई की उनको मिलनी चाहिए। अच्छा हाफिज साहब, मैं बड़ा सादा सवाल अपने समझने के लिए और अपने नाज़रीन के समझने के लिए, आपने दो आर्टिकल्स को मेंशन किया और उसमें ज़ाहिर है अगर आप एक पे जाते हैं तो शायद कुछ रिजल्ट हो, जिस तरह मैं समझा आपकी बात, क्योंकि मैं तो मुब्तदी हूँ और बिल्कुल कानून का इल्म नहीं है। और हैड यू बिन, अल्लाह ताला आपको एलिवेट करे और आप सुप्रीम कोर्ट के आप ही जज बने। अब मैं आपसे आपकी राय पूछना चाहता हूँ, विच आर्टिकल यू गो विद, जो आपने दो मेंशन की थी? देखिए काई साहब, मैंने जो मेंशन किया था वो मैंने किया था एक है आर्टिकल 185 जिसके अंदर केस सुना जा रहा है, और दूसरा मैंने आपसे जिक्र किया था आर्टिकल 187 के कंप्लीट जस्टिस के लिए। लेकिन कंप्लीट जस्टिस उसी की कंटिन्यूटी होती है जिसके ऊपर आप केस सुन रहे हैं। अब ये है कि अगर 185 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को सुन रही है तो उसने री राइट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं करना, और री राइट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है कि मेरी ख्वाहिश या आपकी ख्वाहिश या किसी और की ख्वाहिश के मुताबिक नहीं है, फैसला वो होना है जो कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक है। और पहली दफा 9 अप्रैल 2022 से लेके जो पहला कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इन पोलिटिकल पार्टीज का गया है, उसके ऊपर इस चीफ जस्टिस साहब ने फुल कोर्ट बनाया है। ना उस वक्त कासिम सूरी के दौर केस के अंदर भी फुल कोर्ट बना था, उस वक्त भी कुछ जजेस को नहीं डाला गया था। और उसके बाद आपने देखा कि बेंचेस की कॉम्पोजिशन एक बहुत बड़ा इशू था, कभी 3 मेंबर्स, कभी 5 मेंबर्स, कभी 7 मेंबर्स, कभी 9 मेंबर्स, और सुप्रीम कोर्ट एक कंट्रोवर्सी के अंदर रही है। अब यह है कि एक लार्जर बेंच नहीं, फुल कोर्ट बैठा है जिसके अंदर 13 जजेस हैं। अब पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो भी फैसला करता है, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की सारी पॉलिटिकल पार्टीज को मानना चाहिए। उसके अंदर सिर्फ एक चीफ जस्टिस एक वोट रखता है, उसके अंदर जस्टिस मंसूर का एक वोट है, उसके अंदर जस्टिस मुनीब का एक वोट है, उसके अंदर जस्टिस मिनल्ला का एक वोट है, अफिया अफरीदी का एक वोट है, जस्टिस आयशा मलिक का एक वोट है, सबके एक एक वोट है और कोई जज दूसरे पे डोमिनेट नहीं है। अगर उस कॉन्टेक्स्ट के अंदर देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट का काम री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, रीडिंग इनटू द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। अगर कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन क्लियरली एम्बिगस नहीं है और प्लेन है तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को उसकी इंटरप्रिटेशन करनी चाहिए, और वो इंटरप्रिटेशन जो है पाकिस्तान की सारी पॉलिटिकल पार्टीज को एक्सेप्ट होनी चाहिए। ये जो बात की बिल्कुल मुनासिब बात की आपने, और हमें ये अभी थोड़ी देर पहले आपने मुझे करेक्ट किया जब हम आपकी कैमरा बात कर रहे थे कि
کہ وہ جو میرے خیال میں وزیر موصوف آج ان کی پریس کانفرنس بھی ہوئی اس حوالے سے، میں پوری تو نہیں سن سکا لیکن اس پہ بھی بات کرتے ہیں۔ مگر زبیری صاحب یہ تو بالکل اصول کی بات ہے کہ جس طرف یہ کب ہم ماننا شروع کریں گے جو بھی فیصلہ سپریم کورٹ کا ہو میرے خلاف آئے یا حق میں آئے تو اس کو ہم مانیں، مگر یہ جو بات کی آج بلوچستان عوامی پارٹی پر کوئی ایکشن نہیں لیا تو یہ کیا ڈسکریمنیشن میں نہیں آ جائے گا کہ جو بی اے پی ہے اس نے کوئی فہرست جمع نہیں کروائی تھی؟ جناب زبیری صاحب۔ بالکل، میں نے پہلے بھی آپ کو دیا کہ باپ پارٹی نے کوئی فہرست نہیں جمع کرائی تھی اور ان کو سیٹیں دی گئی، تو آپ دیکھیں نا الیکشن کمیشن نے یہاں ان کو ڈکلیئر کر دیا کہ یہ آزاد ہو گئے کیونکہ ان سے سمبل لے لیا گیا۔ لیکن جو پوائنٹ از دیٹ کہ آپ کورٹ کا فیصلہ کوئی بھی آئے کسی طرح آئے ہم پہ بائنڈنگ ہوتا ہے، لیکن ضروری نہیں ہم اس سے خوش ہوں یا ہم اس سے ایگری کریں، لیکن پوائنٹ از دیٹ اٹ از بائنڈنگ آن اس بیکاز یہ ہمارا اثر ہے اور کورٹ کو انٹرپریٹ کرنا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کسی خواہشات ہو یا نہیں ہو، خواہشات کی بات تھوڑی ہوتی ہے، آدمی اپنا کیس پیش کرتا ہے۔ لیکن یہ جو حافظ صاحب، معافی چاہتا ہوں، حافظ صاحب نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کانٹ ری رائٹ دی کانسٹیٹیوشن، یہ تو درست ہے نا؟ بالکل ری رائٹ کی بات تو ہو نہیں، انٹرپریٹیشن کی بات ہو رہی ہے۔ انٹرپریٹیشن انہوں نے کرنی ہے، ری رائٹنگ تو نہیں کر رہے، وہ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ اس میں ورڈز ایڈ کر رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں، ان کو انٹرپریٹیشن کرنی ہے۔ اب دیکھیں 5 جج بیٹھے، 3 ایک انٹرپریٹیشن کرتے، دو مائنورٹی بھی جاتے ہیں، انہوں نے بھی انٹرپریٹ کیا۔ انٹرپریٹیشن کی بات ہو رہی ہے، ری رائٹنگ کی کہاں بات ہو رہی ہے؟ ری رائٹنگ کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے۔ بات یہاں یہ سمپل یہ ہے کہ کورٹ نے دیکھنا ہے کہ پارٹی سیٹیں ان کو ملی، یہ پارٹی تھی جس کا آپ نے سمبل لے لیا، اس کو سیٹیں جیتی ہو اور اس کو حساب سے ان کی سیٹیں ان کو ملنی چاہیے۔ ری رائٹنگ آف دا کانسٹیٹیوشن کی کوئی بات نہیں ہو رہی، لیکن آپ دیکھیں اگر یہی بات ہے ہمیں ہمیشہ کورٹ کے فیصلے ماننے چاہیے تو پھر مولوی تمیز الدین خان کا بھی سپریم کورٹ کا فیڈرل کورٹ کا فیصلہ تھا وہ بھی ہم پہ بائنڈنگ ہونا چاہیے، وہ بعد میں سیٹ اسائڈ ہوا۔ اس طرح اور ہماری تاریخ کے حصے میں سپریم کورٹ نے بھٹو صاحب کا جو مختلف فیصلے آئے سر، اور اس میں پھر وہ بھی ہم بھی سپریم کورٹ کے تھے، ہمیں ماننا چاہیے، مطلب ہم ان سے اختلاف نہیں کر سکتے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ کورٹ جو ہوتی ہے غلط کرتی ہے جی، بالکل تاریخ میں اس کا برا مجھے باپ میرے خیال میں اس پہ ہم نے جو آپ نے کویسچن کیا میں اس کو ایک ایکسپلین کرنا چاہوں گا جی کوئکلی سر، کوئکلی۔ اچھا قاضی صاحب، باپ کی بار بار اگزامپل دی جا رہی ہے۔ نمبر 1 یہ ہے کہ باپ اس دور کے اندر پی ٹی آئی کی الائی تھی۔ نمبر 2 یہ تھا کہ باپ نے ایز اے پولیٹیکل پارٹی پاکستان کے جنرل الیکشن کے اندر حصہ لیا تھا اور ان کا جو تھا اس وقت چیف منسٹر بھی موجود تھا، اور کانسٹیٹیوشن کے اندر یہ قدغن نہیں ہے کہ آپ کی ہر پروونس کے اندر سیٹ ہونی چاہیے۔ کانسٹیٹیوشن کے اندر یہ ہے کہ اگر آپ کی ایک بھی سیٹ ہوتی ہے تو آپ اس پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کر سکتے ہیں۔ فہرست لازمی ہے دینا آپ کا اس کیس سے کمپیئر کرنا میرا خیال ہے مناسب۔ یہ مجھے آخری سوال یس اور نو میں دے دیں، وقت ختم ہو چلا۔ کیا ان کو فہرست نہیں دینی چاہیے تھی جو بار بار کہا جا رہا ہے کہ جنہوں نے فہرست نہیں دی لہذا نو سیٹس؟ بالکل دینی چاہیے تھی نا۔ دیکھیں ایز اے پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ جب آپ الیکشن لڑ رہے تھے تو آپ کو سیکشن 104 کے مطابق دینی چاہیے تھی، اور آج تک وہ لسٹ جو ہے وہ ریٹین نہیں ہے پی ٹی آئی۔ میں اس بات پہ حافظ حسان احمد صاحب معافی چاہتا ہوں، مجھے روکنا پڑ رہا ہے کیونکہ ٹائم بہت کم ہے۔ بہت اچھی بات کی، جو سپریم کورٹ فیصلہ کرے ہمیں منظور ہوگا، مگر یہ بھی ڈسکریمنیشن نہیں ہونی چاہیے۔ جو باپ والا معاملہ ہے اسے کیوں ملی اور ادھر نہیں ملی، تو ہم تو رول آف لا کی بات کرتے ہیں تاکہ ملک آگے بڑھے اور آگے چلے۔